अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आप देख रहे हैं मेरे YouTube चैनल। मैं हूं एहसन वाहिद। आज चीफ जस्टिस याह्या अफरीदी साहब को चपरासी से भी कम कहा गया है, और वो कहा है शाहिद खाकान अब्बासी साहब ने, जो पाकिस्तान के साबिक वजीर आजम है। ये कहाँ पे कहा गया और किस तरह से उनको जो है उनकी सारा जो पोल है वो खोल के रख दिया है शाहिद खाकान अब्बासी ने, और वाज़ेह तौर पर कहा है कि आपने एक जाती मफाद के लिए, अपने छोटे से मफाद के लिए आपने पूरा निजाम जो है वो बर्बाद कर दिया है, आपने पूरी अदलिया को जो है वो बर्बाद कर दिया है। इससे पहले हम लोग तो जो है मुख्तलिफ वीडियोस में भी ये बात कह रहे थे, मैं तो अपने ट्वीट्स में भी कह रहा था। खैर, इस सारी तफसीलात मैं आपके सामने रखूंगा कि ये बात कहां पर हुई है, किससे हुई है, और क्या सवालात हुए, क्या जवाबात हुए। और उसके साथ जो पीटीआई के वफद से मुलाकात हुई थी चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान की, उसके अंदर की जो है वो मुलाकात, जो उसके अंदर की कहानी क्या है वो आपके सामने रखूंगा। खास तौर पर किस तरह से वहां पर एक दोहरा म्यार रखा है चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान याह्या अफरीदी साहब ने। खैर, सबसे पहले तो हम बात करते हैं शाहिद खाकान अब्बासी साहब की बात की, जो इन्होंने आज चीफ जस्टिस याह्या अफरीदी साहब को जो है उनकी हकीकत खोल के रख दी है, उनको उनका आईना जो है वो दिखाया है कि आपकी हकीकत क्या है, उनकी हैसियत क्या है वो उनकी बताई है। खास तौर पर ये था गरीदा फरूकी साहिबा का प्रोग्राम था, जी टीवी में उन्होंने प्रोग्राम किया, वहां पर मेहमान थे शाहिद खाकान अब्बासी साहब। वहां पर प्रोग्राम चलता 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 इंतहाई निजाम की तरफ आया, 26वीं आईनी तरमीम पर आया, तो फिर वहां पर सवाल किया शाहिद खाकान अब्बासी ने। एग्जैक्ट वो वर्ड बता रहा हूं जो सवालात के गरीदा फरूकी साहिबा ने और जो जवाब दिए इमरान खान साहब ने। अच्छा, वहां पर गरीदा फरूकी साहब ने पहला सवाल किया कि वो 26वीं तरमीम जो है वो एक पूरा निजाम अब इंप्लीमेंट हो चुका है। वहां पर शाहिद खाकान अब्बासी कहते हैं कि मैं यही तो कह रहा हूं, इंप्लीमेंट, आप गलत काम जो है इंप्लीमेंट करेंगे तो तबाही होती है। इस पर फिर वो सवाल करती है, सो आप कह रहे हैं कि चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान जो इस वक्त मौजूद है, उनके होने से, उनके ओहदे पर मौजूद होने से निजाम तबाह होता रहेगा। वहां पर जो है वो सवाल, वो जो जवाब देते हैं शाहिद खाकान अब्बासी, वो बड़ा तरीकी जवाब देते हैं। वहां पर कहते हैं कि चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान की हैसियत एक चपरासी किसी भी नहीं है, यानी एक चपरासी जो है वो भी बाइख्तियार होता है, लेकिन चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान याह्या अफरीदी साहब इस लेवल तक भी बाइख्तियार नहीं है। फिर वो गरीदा दोबारा से कहती हैं कि बहुत बड़ी बात की आपने, तुहीने अदालत लग सकती है। फिर जवाब आता है सामने से, लग जाए, मैं इससे भी बड़ी बात कर सकता हूं। ये शाहिद खाकान अब्बासी ने वाज़ेह कहा, उनका ठीक है, मैं इससे भी बड़ी बात कर सकता हूं। आपने तुहीने अदालत करनी है, आपने कोई एफआईआर करनी है, कोई मुकदमा करना है, कोई पीका की एफआईआर करनी है, कोई आप कर ले, मुझे उससे कोई फर्क नहीं पड़ता। वहां पर फिर आगे जो है वो जवाब देते हैं शाहिद खाकान अब्बासी साहब, कहते हैं होता क्या है, सुप्रीम कोर्ट होता है। आईनी मसाइल के लिए आपने एक बेंच क्रिएट कर दिया जिसके जज भी आप खुद लगाते हैं और खुद फैसला करते हैं कि वहां से क्या फैसले आएंगे। लोगों का एतमाद जो है वो, लोगों का एतमाद आप पर खत्म हो चुका है। वो कहते हैं कि जो आईनी बेंच है वो आपने खुद क्रिएट किया है, उसके जज आप खुद लगाते हैं और ये फैसला करते हैं कि वहां पे कौन से जो है मुकदमात जाएंगे और उसका फैसला क्या आएगा, ये भी आप खुद डिफाइन करते हैं। ये आप कह लें कि एक सवाल या निशान लगा दिया है आईनी बेंच पर। आईनी बेंच की हैसियत जो है वो हम सब जानते हैं, मैं तो उन्हें ऑलरेडी कहता हूं कि वो आईनी बेंच नहीं है, वो बल्कि हुकूमती बेंच है, वो एस्टेब्लिशमेंट ज़दा जो है वो बेंच है। और आज उसकी हकीकत जो है शाहिद खाकान अब्बासी ने जो है मजीद एक्सप्लेन कर दी है। फिर वहां पर सवाल होता है, गरीदा फरूकी जो है वो डिफेंड कर रही होती है 26वीं आईनी तरमीम को। वो कहते हैं जुडिशल कमीशन है, कमेटियां हैं, तो वहां पर भी आगे से कहते हैं कि बाकायदा मैं जुडिशल कमीशन की हैसियत भी आपने देखी है और मैं भी जानता हूं, बाकायदा मैं कमेटियों को भी जानता हूं, ये सब जानता हूं कमेटी में कौन लोग बैठे होते हैं जो अवाम के नुमाइंदे नहीं है। खराबी दर खराबी पैदा होती है, आपको इन बातों को समझना पड़ेगा। ये बातें वक्ती तौर पर शायद आपको मफाद मिल जाए, लेकिन ये मुल्क की तबाही का बाइस बनती है, मुल्क की निजाम की तबाही का बाइस बनती है। यह आइन बड़े सोच समझ के बनाया गया था, रात के अंधेरे में नहीं बना था, क्योंकि अब जो भी आईनी तरमीम होती है वो रात के अंधेरे में होती है। चीफ जस्टिस की तैनाती हो रात के अंधेरे में हो, इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जजेस की तैनाती हो रात के अंधेरे में होती है। अच्छा, फिर वो वहां पर कहते हैं कि ये जो आइन है बड़े सोच समझ के बनाया गया था, रात के अंधेरे में नहीं बना था। आप जरा वो डिबेट कभी पढ़ ले जो आइन के वक्त हुई थी, लोगों ने क्या क्या बातें की, फिर किस तरह आपने एक कंसेंसस जो है वो पैदा किया और आपने सारे निजाम रात के अंधेरे में बदल दिया एक अपने थोड़े से मफाद के लिए। यहाँ पे फिर वो दोबारा से जो है जस्टिस याह्या अफरीदी साहब को टारगेट करते हैं और कहते हैं कि आपने एक कुर्सी के लिए, आपने एक जाती मफाद के लिए जो आपने है, अपने जल्दी जो है वो जस्टिस बनने के लिए जो है वो सारे निजाम की जो है वो तबाही फैल दी है।
یہ جو ہے شاہد خاقان عباسی صاحب نے آج انٹرویو میں جو ہے اب دیکھا جائے گا کہ کیا چیف جسٹس یحییٰ افریدی صاحب، کیونکہ آج اب جو میں اگر اندرونی کہانی سناؤں، جو اب پی ٹی آئی کے وفد کی ملاقات ہوئی تھی چیف جسٹس یحییٰ افریدی صاحب کی، وہاں پہ پی ٹی آئی کا جو وفد تھا انہوں نے تمام باتیں کی، ان کو بتایا کہ کس طرح سے زیادتی کی گئی ہے، کس طرح لوگوں کے حق پر جو ہے وہ ڈاکہ ڈالا جا رہا ہے، کس طرح سے لوگوں کو اغوا کیا جا رہا ہے، آپ کے رٹ جو ہے وہ قائم نہیں ہے، آپ کے فیصلوں کی عزت نہیں ہے۔ اچھا مزے کی بات یہ ہے، اس طرح کے ایک عجیب مائنڈ سیٹ ہے ان کا چیف جسٹس صاحب کا۔ میں بیسیکلی اگر مجھے جو لگتا ہے ان کی حیثیت کیا ہے، وہ ان کو پتا ہے کہ کرنا انہوں نے وہی ہے جو اسٹیبلشمنٹ کہے گی، جو حکومت کہے گی، لیکن وہ پی ٹی آئی سے جو ملاقاتیں کر رہے ہیں وہ صرف یہی وجہ سے کہ ان کو گالیاں نہ پڑے، لوگ ان پر تنقید جو ہے وہ نہ کریں، اور ان کو جو ہے وہ تھوڑی سی بچت ہو جائے اور لوگ کہیں جی دیکھیں وہ حکومت سے بھی ملے ہیں، اپوزیشن سے بھی ملے ہیں، صرف ایک اپنا پوزیٹیو گیسچر دینے کی کوشش کر رہے ہیں، حالانکہ پوزیٹیو کام نہیں کر رہے، وہ بالکل جیسے حکومت چاہتی ہے، جیسے اسٹیبلشمنٹ چاہتی ہے، بالکل ویسے ہی وہ کرتے ہیں۔ اچھا وہاں پر جو وفد کی ملاقات ہوئی، وہاں پہ بیرسٹر علی ظفر صاحب سے بھی جو ہے وہ میری بات ہوئی، بیرسٹر گور سے بھی میری بات ہوئی۔ بیرسٹر علی ظفر کہتے ہیں کہ ہم جب گئے تو وہاں پر چیف جسٹس یحییٰ افریدی صاحب نے ہمیں کہا کہ آپ جو چاہیں بات کر لیں، آپ جو بتانا چاہیں بتائیں، لیکن میں آپ کو جواب نہیں دوں گا۔ وہیں پر انہوں نے یہ بھی بات کہا کہ آپ جو یہ باتیں اب کر رہے ہیں مجھے ریٹرن میں دے دیں اور میں جو ہے پھر آپ کو اس کا جواب دے دوں گا۔ اب سوال یہ ہے کہ بھائی جان، آپ کو چیف جسٹس جو اسلام آباد ہائی کورٹ کے ججز نے آپ کو خط بھی لکھا تھا، اس کے بعد ایک پریزنٹیشن بھی فائل ہوئی تھی، آپ کو بھی خط لکھے تھے، جو جج منصور علی شاہ نے آپ کو خطوط لکھے، ان کے جواب آپ نے کیا دیا ہے، اس پر آپ نے کیا قدم اٹھایا؟ آپ نے وہی کیا جو اسٹیبلشمنٹ نے چاہا ہے، جو حکومت نے چاہا ہے، جو پاکستان مسلم لیگ نون نے چاہا ہے، اور جس طرح سے اس نظام کو کنٹرول کرنے کے لیے دو نمبری کی گئی، اس میں سب سے زیادہ سپورٹ جو ہے وہ چیف جسٹس یحییٰ افریدی صاحب کی تھی، اور اب تک وہ جو ہے اس سسٹم کو جو ہے وہ سپورٹ کر رہے ہیں اور اسی کو جو ہے وہ سہولت کار بنے ہوئے ہیں۔ خیر وہاں پر جو 26ویں نومبر کو جو ہوا تھا، 26ویں آئینی ترمیم کے خلاف جو پی ٹی آئی کا ایک موقف تھا، عمران خان صاحب کے خلاف جو زیادتیاں ہو رہی ہیں، جو ایف آئی آر ہوئی ہیں، جو ایک ہی وقت میں جو ہے وکلا کو ایک جگہ کیسز پہ جانا پڑ رہا ہے، وہ سارے معاملات انہوں نے جو ہے جسٹس یحییٰ افریدی صاحب کے سامنے رکھے، اور وہاں پر جو ہے وہ سوالات بھی ہوئے کہ 26ویں آئینی ترمیم پر جو ہے وہ فل کوڈ بننا چاہیے یا پھر نہیں بننا چاہیے۔ یہ جو آپ ایک کوڈ پیکنگ کر رہے ہیں، جو آپ نئے ججز جو ہے سپریم کورٹ آف پاکستان میں لے کر آئے ہیں، ان کی کیا حیثیت ہوگی؟ کیونکہ اگر فل کورٹ آف پاکستان بن جاتی ہے تو پھر جو ہے کیا ہونا چاہیے؟ تو وہاں پر بیرسٹر گوہر جو ہے انہوں نے کچھ باتیں بتائی ہیں، انہوں نے ان کے مطابق جو ہے وہ یہی ہے کہ اگر اب فل کورٹ بنتا ہے تو obviously اس میں تمام ججز ہوں گے، تو یہ تو 26ویں آئینی ترمیم سے جو اب بینیفیشری ہیں، یعنی کہ جو سپریم کورٹ کے اب ججز بنے ہیں وہ تو سارے ہی 26ویں آئینی ترمیم کے بینیفیشری ہے، تو وہ کس طرح سے ہو سکتا ہے؟ اور پھر دوسرا یہاں پر یہ پوائنٹ بھی وہ رکھتے ہیں کہ اب اگر ہم سپریم کورٹ میں دیکھیں تو ایک طرف آپ کو جو ہے 26ویں آئینی ترمیم کے بینیفیشری نظر آئیں گے، اور دوسری طرف آپ کو وہ لوگ نظر آئیں گے جن کو جو ہے وہ نقصان ہوا ہے 26ویں آئینی ترمیم سے۔ تو خیر ایک مدعا، ایک پوائنٹ جو سامنے رکھا گیا ہے اور ان کو جو لگ رہا ہے وہ یہی ہے کہ اب جو 26ویں آئینی ترمیم پر جو فل کورٹ بنے گی، یا چیف جسٹس نے سم ہاؤ ایک تاثر دیا یا گیسچر دیا ہے کہ 26ویں آئینی ترمیم پر اگر فل کورٹ بنے گا تو اس میں صرف وہی ججز ہوں گے جو اب نئے جو ججز آئے ہیں ان سے جو ہے وہ پیچھے ہٹ کر، یعنی 26ویں آئینی ترمیم سے جو ججز بنے ہیں، سپریم کورٹ کا حصہ بنے ہیں، ان سے ہٹ کر جو باقی ججز ہیں ان پر مشتمل ایک فل کورٹ جو ہے وہ تشکیل دیا جائے گا۔ لیکن اب دیکھتے ہیں کہ کیونکہ چیف جسٹس یحییٰ افریدی کا ایک وتیرہ ہے کہ وہ ایک جگہ جو ہے وہ دوسری بات کرتے ہیں اور پھر تیسری جگہ پہ جاتے ہیں، تو نیا موقف ہر جگہ پہ اپنا ایک نیا موقف جو ہے وہ سامنے رکھتے ہیں، ہر بات کا ایک نیا جواب جو ہے وہ تلاش کر آتے ہیں۔ خیر اب دیکھتے ہیں کہ شاہد خاقان عباسی صاحب کے ان جو ہے باتوں کے بعد اور پی ٹی آئی کے تمام الزامات کے باوجود پورے پاکستان سے لوگ جو ہے ان کی دو نمبریوں پر جو ہے وہ باتیں کر رہے ہیں کہ اس پر بھی چیف جسٹس یحییٰ افریدی صاحب جو ہے وہ خاموش رہیں گے، یا پھر ایک توہین عدالت لگ جائے گی شاہد خاقان عباسی صاحب کے ساتھ، یا پھر ہو سکتا ہے ہمارے خلاف بھی جو ہے وہ کارروائی شروع کر دیں، یا پھر جو ہے ہو سکتا ہے وہ جو ہے وہ سسٹم کی بہتری کے لیے اٹھ کھڑے ہوئے ہوں اور پھر اپنی جو کرسی ہے وہ چھوڑ دیں۔ خیر جو بھی اس حوالے سے نئی جو اپڈیٹ ہوگی میں آپ کے سامنے رکھوں گا، تب تک کے لیے خدا حافظ۔